बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज के मौज़ूआत बड़े अहम हैं। सबसे पहले तो ये सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस साहब को एक वाज़ेह शिकस्त हुई है, लेकिन वो हार मानने पर तैयार नहीं है और उन्होंने इस मसले पर फ़ैसला सुनाने का तहैया कर लिया है। लेकिन मामलात ठीक नहीं है, गड़बड़ हैं। और दूसरा, जनरल शोएब अमजद शोएब की गिरफ़्तारी के हवाले से ये बात करनी है कि मज़ीद की बारी भी आएगी, यानी चाहिए इसमें जनरल फैज़ के मुज़ालम की सिर्फ एक झलक, उसका ज़िक्र करना है। और तीसरा ये पॉइंट है कि राजनपुर के इलेक्शन में पीटीआई को उम्मीदवार बड़ी अक्सरियत से जीत गया, लेकिन क्या ये पीटीआई की मकबूलियत है? इस ढोल का पोल बड़ी हद तक खुल चुका है। तो ये तीन मौज़ूआत हैं हमारे। सरफ़हरिस्त ये है कि आज खुद नोटिस जो एक पुलिस अफसर के तबादले पर लिया गया था और उसमें से 90 दिन के अंदर इलेक्शन का मामला चलकर बाहर आ गया, तो इसीलिए मैंने इस आज खुद नोटिस का नाम खुद बहुत नोटिस रखा था। इसमें इब्तदाई स्कीम तो जस्टिस बंदियाल साहब की ये थी कि वो जुमेरात को उन्होंने नोटिस लिया था और जुमे को फैसला सुना दिया जाना था, जिसका इंकिशाफ एक पुराने टाउट एजेंसियों के, जिसको अब एजेंसियों ने लात मारकर बाहर निकाल दिया है, एतजाज़ आसन ने कर दिया था कि फ़ैसला 2 दिन के अंदर आ रहा है और फ़ैसला ये होगा। लेकिन फिर उसमें खटाई पड़ गई जब कुछ जजों ने इख्तलाफ किया और कहा कि ये 3-4 सवालात उन्होंने उठाए, जिसकी वजह से ये मसला खटाई में पड़ गया और बात अगले दिन पर चली गई। अब इसकी समाअत जो आज हुई है, उसमें पहले तो ये हुआ कि 4 जजों ने एतराज़ किया दोबारा और एक दरख्वास्त चीफ जस्टिस को भेजी कि बेंच नए सिरे से तश्कील दिया जाए। कहा जाता है कि इन 4 जजों ने इससे पहले ये बता दिया था कि हम इन 2 मुतनाज़िया जजों के साथ इस बेंच का हिस्सा नहीं रहेंगे। मुतनाज़िया जज से मुराद एजाज़ुल हसन और लकवी, जिसके करप्शन और मेगा करप्शन के सबूत भी अब हर जगह पहुंच चुके हैं। तो ये दरख्वास्त करने वालों में जस्टिस मंदोखेल थे, जस्टिस याहिया अफरीदी थे, जस्टिस मंसूर साहब थे और जस्टिस अतर मिनल्ला साहब थे। तो इनके इस ख़त के बाद ये दोनों मुतनाज़िया जजों ने ख़ुद को बेंच से अलग कर लिया और बेंच टूट गया। बेंच टूटने के बाद नया बेंच बनाना चाहिए था, जबकि हुकूमती इत्तेहाद, मखलूत हुकूमत और हुकूमती इत्तेहाद की सियासी पार्टियों ने ये वाज़ेह मुतालबा कर रखा है कि न सिर्फ ये कि 2 जज, ये जो मुतनाज़िया जज है, इनको निकाला जाए, बल्कि फुल कोर्ट बनाया जाए। और 4 जजों ने जो नया बेंच बनाने की बात की थी, उसमें ज़ाहिर इशारा ये क्लियर तो नहीं था कि फुल कोर्ट बनाया जाए, लेकिन बात फुल कोर्ट ही की तरफ जा रही थी। लेकिन चीफ जस्टिस साहब ने वो 9 रुकनी बेंच में से इन 4 अरकान के अलहदा हो जाने के बाद जो बाकी 5 बच गए हैं, उन पर मुश्तमिल उसी को नया बेंच बनाने का ऐलान कर दिया और कहा है कि यही बेंच फ़ैसला देगा। इस बेंच में जस्टिस मुनीब अख्तर है और मज़हर अली अज़हर है, जो जिनके बारे में एक इम्प्रेशन है कि ये इमरानदार जज है। और जस्टिस बंदियाल साहब का झुकाव क्या, बल्कि उनकी वाज़ेह जो वाबस्तगी है वो भी आपकी नज़र में है, किसी से ढकी छुपी बात नहीं। वो हर इमरान खान का केस जो है उठाते हैं और इमरान खान के हक़ में फ़ैसला देते हैं। तो ये 3-5 का 3 और 2 का बेंच है, यानी 2 जज जो हैं वो आइन की पासदारी पर यकीन रखते हैं और 3 जज जो हैं वो इमरानदारी के हवाले से जाने जाते हैं। तो इस पर अब लंबी चौड़ी तफसीलात तो मैं नहीं दूंगा, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आप तक पहले ही पहुंच चुकी हैं, टीवी पर आ गई हैं, सोशल मीडिया पर आ गई हैं। इस पर मेरा कमेंट सिर्फ ये है कि चीफ जस्टिस को इतनी बड़ी शिकस्त के बाद इस मामले पर अब ज़िद नहीं करनी चाहिए। लेकिन वो उन्होंने कहा है कि कल समाअत होगी और कल हम हर सूरत में इसका फ़ैसला करेंगे। यानी इसका मतलब ये है कि फ़ैसला उन्होंने पहले ही बना लिया है और कल इसका ऐलान करेंगे। क्या समाअत होगी, जब जिसके बारे में आप पहले ही ये बता चुके हैं कि कल हमने फ़ैसला सुना देना है। हालांकि इसमें अभी कई एतराज़ात हैं। मसलन पहला एतराज़ ये है कि क्या गुलाम मोहम्मद डोगर के केस से निकलने वाले इलेक्शन वाले मामले पर नोटिस लेना आईनी लिहाज से जायज़ है, ये सवाल है। और इसके अलावा दूसरे सवाल भी, और सबसे बड़ी जो चीज़ है वो अखलाकी तौर पर एक मुकम्मल शिकस्त है जो चीफ जस्टिस साहब को हुई है। तो अखलाकी तौर पर उन्हें ये मुतालबा
اب مان لینا چاہیے کہ فل کورٹ بینچ بنے، اور اگر وہ فل کورٹ بینچ نہیں بناتے تو حکومت کے پاس بھی ایک لائحہ عمل ہے، اگرچہ اس سے مطالبہ کیا جا رہا ہے حکومت سے کہ وہ اس 5 رکنی بینچ پر عدم اعتماد کرے اور اس کا بائیکاٹ کرے، اور بائیکاٹ کرنا بنتا ہے، کیونکہ یہ واضح طور پر یہ جو بینچ کی تشکیل ہے اس سے صاف نظر آ رہا ہے کہ فیصلہ عمران خان کے حق میں دیا جائے گا، تو اس فیصلے کو ظاہر ہے اس طرح آسانی سے قبول بھی نہیں کیا جا سکتا، اور یہ جو سوچ رہے ہیں کہ یہ معاملہ اس طرح وہ حل کر کے حکومت کو گرا دیں گے، حکومت کو اڑا کر رکھ دیں گے، یہ ممکن نہیں ہے۔ بہت ساری مشکلات ہیں جس میں حکومت کے لیے کم ہیں اور بندیال صاحب کے لیے اور عمران دار ججوں کے لیے مشکلات زیادہ ہیں، تو اس پر مزید تبصرہ اب اس لیے بھی نہیں کرنا چاہیے کہ کل صورتحال جو ہے وہ ایک نیا موڑ اختیار کر سکتی ہے، ایک نئی شکل اختیار کر سکتی ہے۔ افسوس اس بات کا ہے کہ بندیال صاحب کی عمران داری کی وجہ سے عدلیہ ایک ایسے بحران میں گھر گئی ہے کہ جس کے بعد اس ادارے کی ساکھ جو ہے، بلکہ اس ادارے کے وجود اور اس ادارے کا ساکھ جو ہے اس پر ایک سوالیہ نشان لگ جائے گا، اور آئندہ کے لیے بھی معاملات اس طرح ہو جائیں گے کہ لوگ ہر معاملے کو متنازع بنانے کی کوشش کریں گے، جو کہ نظام عدل کے لیے، ریاست کے لیے خطرناک بات ہے، اور اس چیز کی جو بنیاد ہے ان لوگوں نے رکھ دی ہے عمران خان کی محبت میں اتنے وارفتہ اور شیفتہ ہونے کی وجہ سے، اور کچھ اس وجہ سے کہ بھی جسٹس منیر کی روح جو ہے وہ سپریم کورٹ کے عمارت کے اندر سے نکلنے پر تیار نہیں ہو رہی۔ ناظرین، جنرل امجد شعیب کو بظاہر گرفتار کیا گیا ہے، انہوں نے فوج کے خلاف ہرزہ سرائی کی تھی، لوگوں کو فوج کے خلاف اکسایا تھا، اور یہ کوئی نئی بات نہیں، یہ سارا ٹولہ فوج کے خلاف اکسا رہا ہے۔ آپ وہ را کے ایجنٹ حیدر مہدی کی ویڈیو سنیے جو وہ روز دن میں 3 مرتبہ نشر کرتا ہے، اور ہر ویڈیو میں وہ فوج کے خلاف بڑی گندی بکواس کرتا ہے۔ اس کی ایک ویڈیو مجھے یاد ہے جو اس نے آج سے 12-13 دن پہلے کی تھی، اس نے کہا تھا کہ پاکستان کے عوام نکل آئیں اور ہر فوجی کا گھر توڑ دیں، چاہے وہ فوجی ملزم ہے یا نہیں ہے، کس بات کا ملزم یہ نہیں، مطلب یہ اس کا یہ تھا کہ وہ چاہے عمران خان کے خلاف ہے یا حامی ہے، اس سے قطع نظر آپ کو چاہیے کہ اٹھ کر فوج کا ہر فوجی کا گھر توڑ دیں اور جلا دیں اور آگ لگا دیں اور مار دیں اور پتن ٹانگ دیں۔ اس طرح کے بکواس پاکستان میں کامران ریاض کو آپ دیکھ لیں، عوریہ مقبول جان کو آپ دیکھ لیں، ہارون الرشید کو آپ دیکھ لیں، لندن میں بیٹھا ہوا بگھوڑا عادل راجہ وہ اس کو دیکھ لیں، امجد اوان ہے اس کو دیکھ لیں، ایک پوری کھیپ ہے۔ کم سے کم اس میں میرے خیال سے 40 کے قریب لوگ شامل ہیں، جن میں سے 20-25 تو یوٹیوب پر اپنا چینل کرتے ہیں اور اس میں بکواس کرتے ہیں، اور 15-16 کی گنتی میں یہ لوگ ٹی وی چینلز پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کا سب سے بڑا اڈا ملک دشمنوں کا را کے ان ایجنٹوں کا سب سے بڑا اڈا بول ٹی وی ہے، جہاں 6-7 آدمی الگ الگ پروگرام کر کے انڈائریکٹ ملفوف یا غیر ملفوف انداز میں فوج کے خلاف بکواس کرتے ہیں۔ لیکن جو امجد شعیب کا مسئلہ ہے یہ بکواس بازی سے علاوہ بھی ہے، اس کی کرپشن بے انداز ہے۔ 4000 ایکڑ اراضی کا معاملہ ہے جو اس نے ناجائز طور پر ہتھائی ہوئی ہے، اور یہ ماشاءاللہ سے کھربوں پتی ہے، اربوں پتی نہیں ہے۔ چند لاکھ کی تنخواہ سے کوئی آدمی کیسے اربوں اور کھربوں پتی بن سکتا ہے؟ تو امجد شعیب کے نام سے ہی یہ جنرل فیض کی طرف بھی توجہ جاری ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید اب جنرل فیض کی باری آئے۔ تو اتفاق ایسا ہے کہ ابصار عالم صاحب نے پرسوں کی بات ہے ایک ٹویٹ کے ذریعے وہ کہانی ساری بیان کر دی جو جنرل فیض کے حکم پر اسلام آباد کی ایک بڑی ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک کی فیملی پر جو ظلم ڈھایا گیا، اس کی پوری کہانی انہوں نے بیان کر دی ہے۔ وہ بہت لمبی کہانی ہے، خلاصہ اس کا یہ ہے کہ 2017 کی مئی کا یہ 12 تاریخ کا واقعہ ہے۔ رینجرز کے درجنوں گاڑیاں اور 100 سے زیادہ ٹرک اور 100 سے زیادہ مشین گنیں اور بہت سارے جوان جنرل فیض کے، انہوں نے نہیں لکھا لیکن کہانی کا تسلسل یہ بتاتا ہے واقعے کا، کہ جنرل فیض کے حکم پر ایک گھر میں داخل ہوئے، جہاں داخل ہونا تھا وہاں داخل نہیں ہوئے، غلطی سے ایک ہندو شہری کے گھر داخل ہوئے اور جاتے ہی سب کی پٹائی شروع کر دی، وہ سب ٹراما میں چلے گئے۔ یہ جو ہندو شہری تھا اس کا نام تھا رمیش سنگھ۔ پھر بعد میں جب ان کو پتہ چلا کہ یہ تو ہم غلط گھر میں گھسا ہے تو پھر وہاں سے نکلے اور پھر صحیح گھر میں گھسے۔ صحیح گھر کس کا تھا؟ یہ ایک ہاؤسنگ سوسائٹی کے مالک تھے۔ تو پھر یہ وہاں گئے تو اس کے گھر میں 8 افراد تھے، سب کو انہوں نے مارا پیٹا، رسیوں سے باندھا
2 साल के बच्चे की भी पिटाई की और एक 14-15 साल का बच्चा था, उसको रस्सियों से बांधकर ज़मीन पर लिटाया और उसका मुंह बूट से कुचल दिया। और इन सब को फिर उठाया, मारने पीटने के बाद इन सब को उठाकर वो ले गए किसी और जगह। वहाँ जाकर ये कहा कि ये सारी हाउसिंग सोसाइटी आदि नजफ़ के नाम पर करो, जो फैज़ का भाई है, जिसने वहाँ गुंडागर्दी, डकैती, चोरी, कत्ल व गारतगरी और हर तरह की बदमाशी का अटक में बाज़ार गर्म कर रखा है, उस नजफ़ के नाम पर मुंतकिल करो। और आधी प्रॉपर्टी इसी नजफ़ की फैमिली के, जनरल फैज़ की फैमिली की कोई खातून है मासूमा, उसके नाम पर मुंतकिल कर दो। लेकिन वो हैरत है, हद यानी उस पर दाद देनी चाहिए कि वो हाउसिंग सोसाइटी के मालिक, इसकी जगह कोई और होता तो वो सब कुछ उसी वक्त देकर अपनी जान छुड़ाता, क्योंकि जिस तरह 100 मशीन गनों का रुख उसकी तरफ था। लेकिन वो डटा रहा, उसने कहा कि मैंने साइन नहीं करने, मारना है तो मार दो। तो बहरहाल ये किस्सा फिर बाद में इनको दहशतगर्दी के केस में बंद कर दिया गया। 3 साल तक केस चलता रहा, वो लोग बरी हो गए। ये हाउसिंग सोसाइटी के जो मालिक था, उनका ससुर इस ट्रामा की कैफियत की वजह से दिल हार बैठा और उसकी वफ़ात हो गई। यानी एक कत्ल किया जनरल फैज़ और उसके गुंडों ने, और वो हाउसिंग सोसाइटी तो बच गई, जनरल फैज़ के पल्ले कुछ नहीं आया। लेकिन आपने देख लिया होगा कि ये लोग, ये शोएब अमजद अबान और फलाना ढिमकाना, ये जिस तरह के लोग हैं, और फैज़ का ये सारा ग्रुप जो था, इन्होंने ये जो अरबों खरबों पति हुए हैं, तो ये सिर्फ करप्शन के बल पर नहीं हुए। करप्शन तो ये अपने महकमे में करते हैं। इन्होंने नाजायज़ कब्ज़े किए, लोगों को कत्ल किया है, लोगों की जायदादों को हथियाया है, उनको डरा धमका कर उनसे पैसे वसूल किए। यानी ये अगवा बराए तावान का ग्रुप भी है, ये कब्ज़ा ग्रुप भी है, ये गुंडागर्दों और दहशत गर्दों का ग्रुप भी है। तो जनरल फैज़ की बारी अब लाजमी आनी चाहिए। ये जनरल फैज़ वहाँ चकवाल के इलाके में एक गाली का नाम है, और लोग वहाँ इसे जनरल डायर के नाम से पुकारते हैं, कि जिस तरीके से इसने वहाँ दहशतगर्दी का सिस्टम एक कायम कर रखा है, जो अब टूट गया है। लेकिन इसका खरबों रुपए का जो वहाँ जायदाद है, जिसमें इसने एक महल बना रखा है, ऐसा महल जिसके बारे में हम कह सकते हैं कि नमरूद और शद्दाद और हामान का भी ऐसा महल नहीं होगा माजी में। इस तरह के से रंगीन महल एक बना रखा है, और उसमें छुप कर बैठा है गीदड़ की तरह। तो उम्मीद करनी चाहिए कि ये खबरें दुरुस्त हों कि जनरल फैज़ की बारी भी आएगी। नाज़रीन, राजनपुर में इलेक्शन हुआ और वहाँ पीटीआई की मकबूलियत गिर चुकी थी, इसमें कुछ शुबा नहीं। मैंने अपने एक ब्लॉग में बताया था कि पीटीआई की वहाँ फेवर नहीं है, लेकिन पीटीआई को उम्मीदवार वहाँ भारी अक्सरी से जीता है। तो ये अब पूरी पीटीआई इस पर जश्न मना रही है कि देखिए हमें कितनी अक्सरियत हासिल है। इसकी जनाब जो असल कहानी है वो सीधी सी है कि ये वहाँ सीट पीटीआई नहीं जीती। पीटीआई तब जीती अगर उम्मीदवार पीटीआई का होता, या जैसा कि इमरान खान ने ऐलान किया था कि मैं इलेक्शन लड़ूंगा इस सीट से, अगर वो इस सीट से इलेक्शन लड़ता तो वो भारी अक्सरियत से हार जाता, बल्कि उसकी ज़मानत भी ज़ब्त हो जाती। वहाँ पीटीआई के नाम पर इतना गुस्सा है। लेकिन हुआ ये कि शुरू में जब ये इमरान खान ने ऐलान किया, तो आपको याद होगा कि इमरान खान की तरफ से पहले दिन ये ऐलान आया कि वो राजनपुर की सीट का इलेक्शन नहीं लड़ेगा। उसके 2 दिन बाद ये ऐलान आया कि वो किसी भी सीट से इलेक्शन नहीं लड़ेगा। दोनों का पस मंज़र अलग अलग था, एक ही वजह नहीं थी, जैसा कि हमने पहले दिन सोचा था। राजनपुर का इलेक्शन ना लड़ने की वजह ये थी कि वो जाफ़र खान लगारी, जो हर इलेक्शन जीतता आ रहा है, चाहे वो मुस्लिम लीग नून के टिकट पर लड़े, चाहे वो काफ लीग के टिकट पर लड़े, चाहे वो किसी भी पार्टी की सीट पर लड़े, उसका कबीला है, कबीले का वोट है। तो उस फैमिली की तरफ से पीटीआई को मैसेज दिया गया था कि अगर इमरान खान ने यहाँ से इलेक्शन लड़ा तो हम आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इलेक्शन लड़ेंगे या किसी दूसरी जमात में शामिल हो जाएंगे। दूसरी जमात से मुराद नून लीग नहीं थी, पीपल्स पार्टी हो सकती थी। इस पर इमरान खान ने राजनपुर का इलेक्शन न लड़ने का ऐलान किया। उसके बाद जब वो टेरियन वाइट का केस का मामला सामने आया, जिसमें उसने ये ट्रिक इख्तियार की कि जनाब मैं तो एमएनए ही नहीं हूँ और मुझ पर तो इस तरह का केस चल ही नहीं सकता, तो उसकी बुनियाद बनाने के लिए इसने ये ऐलान किया कि मैं कोई भी ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ूंगा, पार्लियामेंट का मेंबर तो मैं पहले ही नहीं हूँ, अब अगला इलेक्शन भी नहीं लड़ूंगा। ये उस अदालत में जिसमें ये टेरियन का केस चल रहा है, उसमें ये एक ट्रिक उसने इख्तियार की, इसकी वजह से ये बाइकाट किया। तो जाफ़र खान जब मुस्लिम लीग नून के टिकट पर लड़ा था इलेक्शन 2013 में, तो उसने 1 लाख वोट हासिल किए थे।
اس کے بعد یہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر آیا اور 88,000 ووٹ لیے. پھر یہ مر گیا. تو اس کا جو وارث تھا، بلکہ جو وارث تھی وہ اس کی بیٹی تھی، وہ الیکشن نہیں لڑ سکتی تھی کیونکہ اس کے پاس ڈوئل نیشنلٹی ہے. تو چنانچہ پھر خاندان نے، قبیلے نے اس کے بھتیجے کو وارث بنایا، یعنی کم از کم انتخابات کی حد تک وارث بنایا اور انتخابات میں سے ٹکٹ دیا. تو یہ جناب لغاری قبیلہ جس کی میجارٹی جعفر خان کے ساتھ ہے اور بہت تھوڑے لوگ ہیں جو اویس لغاری کے ساتھ ہیں، جو مسلم لیگ نون میں شامل ہیں. تو یہ جعفر قبیلے کا ووٹ تھا. اگر جعفر قبیلے کا ووٹ نہ ہو تو پی ٹی آئی کی وہاں سے ضمانت ضبط ہو جانی تھی. لیکن بہرحال چونکہ وہ جعفر خان اس کے بھتیجے کے پاس ٹکٹ پی ٹی آئی کا تھا، اس لیے پی ٹی آئی کو جشن منانے کا پورا حق ہے. اس حق پر کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن جو حقیقت کا پول ہے وہ کھولنا بھی ضروری ہے. اور وہ جو اویس لغاری جو مسلم لیگ نون کا امیدوار ہے، اس کے پاس لغاری قبیلے کے بہت ہی تھوڑے ووٹ ہیں، چند 100 سے بھی زیادہ نہیں ہوں گے، کیونکہ سارا قبیلہ ان بلاک جعفر خان کے ساتھ ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اویس لغاری نے جو 50,000 سے زیادہ ووٹ لیے ہیں وہ پارٹی کی مقبولیت کے ووٹ ہیں، وہ لغاری قبیلے کے ووٹ نہیں ہے. کیونکہ جیسا کہ میں نے بتایا کہ لغاری قبیلے کے بہت تھوڑے لوگ اس کے ساتھ ہیں. لغاری قبیلہ راجن پور کا سارا تقریباً یہ جعفر خان فیملی کی قیادت میں ہے اور جعفر خان کا ووٹ ہے. تو اس کے باوجود اگر اویس لغاری اتنا زیادہ ووٹ لے لیتے ہیں 50,000، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں جو مسلم لیگ کا ووٹ ہے وہ کافی بڑا ہے. اور پی ٹی آئی کے لیے جو ہیٹ ویو تھی عوام کے اندر، خاص طور پر سیلاب زدگان کی مدد نہ کرنے کے حوالے سے، وہ اس جعفر خان لغاری کی فیملی کے ووٹ بینک کے وجہ سے پیچھے ہٹتی ہوئی نظر آئی. ظاہر ہے ایک جب قبیلے کا مسئلہ آتا ہے تو پھر یہ چیز نہیں دیکھی جاتی. تو یہ تیسری چیز جو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ جنرل فیض کی دہشت گرد تنظیم نے آج پورے ملک میں ہڑتال کی کال دی، جو عملاً پورے ملک میں ناکام ہوئی. کسی جگہ لوگوں نے اس کی اپیل پر کان نہیں دھرے، لیکن پھر ہوا یہ ہے کہ کئی شہروں میں، ہر جگہ نہیں، کئی شہروں میں اور بعض علاقوں میں ان کے جتھے، جہاں ان کو جتھے دستیاب تھے، وہ بندوقیں لے کر نکلے، ڈنڈے لے کر نکلے اور انہوں نے دکانیں زبردستی بند کرائیں. کراچی پورا چلتا رہا، لیکن بلدیہ ٹاؤن اور اس کے ارد گرد کے علاقے میں چونکہ لبیک کے پاس اچھے خاصے جتھے تھے، انہوں نے گن پوائنٹ پر وہاں دکانیں بند کرائیں، غنڈہ گردی کی. لاہور کے بعض علاقوں میں بھی غنڈہ گردی کی اور دکانیں بند کرائیں. لیکن مجموعی طور پر پورا پاکستان نے اس دہشت گرد جتھے کو مسترد کر دیا. تو ناظرین، یہ اب تک کی صورتحال ہے. اور اب کل کا دن جو ہے وہ بڑا اہم ہے، کیونکہ اس میں ایک راند مارنے کی کوشش کی جائے گی، پورے زور لگا کر کوشش کی جائے گی. لیکن مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آئین پسند جیتیں گے اور آئین شکنوں کے ہارنے کے دن شروع ہو چکے ہیں. اور کچھ چہرے اب عنقریب ہمیں اس بڑے احاطے میں موجود نظر نہیں آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ دعا بھی ہے لیکن یہ تھوڑی سی اس میں خبریت بھی ہے. تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے خدا حافظ.